इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस बाय स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर का मतलब होता है साख्त यानी बनावट। तो अब हम जुमलों की बनावट के लिहाज से उनकी मुख्तलिफ टाइप्स यानी इकसाम के मुतालिक पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में हम स्ट्रक्चर के लिहाज से जुमलों की जिस किस्म के मुतालिक पढ़ने जा रहे हैं इसका नाम है सिंपल सेंटेंस। तो एक सिंपल सेंटेंस क्या होता है? एक सिंपल सेंटेंस जो है वो पेश करता है एक मेन आइडिया यानी मरकजी ख्याल, और इस मेन आइडिया को पेश करने के लिए एक सब्जेक्ट में मौजूद होता है माफ़ कीजिएगा, इस मरकजी ख्याल को या मेन आइडिया को पेश करने के लिए एक सेंटेंस के अंदर मौजूद होता है एक सब्जेक्ट यानी किसी भी जगह, शख्स या चीज़ का नाम, जिन्हें हम नाउन भी कहते हैं। और अगर उनके नामों की जगह कोई दूसरा लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए तो उसे प्रोनाउन कहा जाता है। तो लिहाजा सब्जेक्ट के अंदर नाउन या प्रोनाउन मौजूद होता है। और इसके अलावा सेंटेंस के अंदर जो मेन आइडिया होता है वो बनता है या मुकम्मल होता है एक प्रेडिकेट की मदद से। प्रेडिकेट के अंदर एक से ज़्यादा अल्फाज मौजूद हो सकते हैं और इसमें एक वर्ब भी लाजमी शामिल होता है। वर्ब यानी एक्शन वर्ड, जिसे किसी अमल के मुतालिक पता चलता हो। तो इस तरह से प्रेडिकेट जुमले के उस हिस्से को कहते हैं जो सब्जेक्ट के मुतालिक इत्ला देता है या कोई खबर देता है, जैसे कि सब्जेक्ट ने क्या किया या उसके साथ क्या वाक़या पेश आया या फिर वो किस अमल को करने का इरादा कर रहा था। तो इस तरह से जब ये दोनों चीज़ें यानी सब्जेक्ट और प्रेडिकेट एक जगह मौजूद हों और वो मिलकर एक आइडिया पेश कर रहे हों तो ये बन जाता है एक सिंपल सेंटेंस। तो इस जुमले में किसके मुतालिक इत्ला दी जा रही है या कुछ बताया जा रहा है? अली के मुतालिक। लिहाजा ये क्या है? ये है इस जुमले का सब्जेक्ट, और लफ्ज़ अली जो है ये एक नाउन भी है। अब देखते हैं जुमले के बाकी के हिस्से को। इज़ अ वर्कर इन अ फैक्ट्री यानी एक कारखाने में मुलाजिम है, ये है खबर या इत्ला अली के मुतालिक। तो जुमले का ये दूसरा हिस्सा कहलाया जाएगा प्रेडिकेट, और इस प्रेडिकेट वाले हिस्से में मौजूद है एक वर्ब जो कि है लफ्ज़ इज़, और इस तरह से सब्जेक्ट और प्रेडिकेट मिलकर बना रहे हैं एक सिंपल सेंटेंस। और इस सिंपल सेंटेंस में पेश किया गया है एक मेन आइडिया, यानी इसमें सिर्फ एक मुकम्मल बात बताई गई है, और वो ये है कि अली एक फैक्ट्री में मुलाजिम है या फिर अली एक फैक्ट्री में काम करता है। सिंपल सेंटेंसेस के मुतालिक एक और अहम बात समझना भी बहुत ज़रूरी है कि सिंपल सेंटेंसेस की मदद से बड़े जुमले भी बनाए जा सकते हैं, और जब ये बड़े जुमले का हिस्सा बनते हैं तो तब ये कहलाए जाते हैं इंडिपेंडेंट क्लॉज। इंडिपेंडेंट का मतलब होता है आज़ाद या फिर जिसे किसी सहारे की ज़रूरत ना हो, और क्लॉज कहते हैं एक छोटे से जुमले को जो कि एक बड़े जुमले का हिस्सा होता है। मिसाल के तौर पर अगर इसी जुमले को एक बड़े जुमले में शामिल कर दिया जाए और ये बन जाए अली इज़ अ वर्कर इन अ फैक्ट्री वेयर ही वर्क्स वेरी हार्ड, यानी अली एक कारखाने में मुलाजिम है जहां वो बहुत मेहनत से काम करता है। तो अब यहाँ इस बड़े जुमले में आप देख सकते हैं शामिल है एक छोटा सा सिंपल सेंटेंस अली इज़ अ वर्कर इन अ फैक्ट्री, और ये सिंपल सेंटेंस चूंकि अब एक बड़े जुमले का हिस्सा है लिहाजा अब हम इसे कहेंगे इंडिपेंडेंट क्लॉज। और इसे इंडिपेंडेंट क्लॉज क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि ये बड़े जुमले के अंदर एक छोटा सा जुमला है, यानी एक मुकम्मल आइडिया या ख्याल पेश कर रहा है, और अगर जुमले के इस हिस्से को अलग से लिख दिया जाए तब भी ये एक मुकम्मल ख्याल या सोच होगी, यानी एक मुकम्मल सेंटेंस होगा, और तब ये कहलाया जाएगा सिंपल सेंटेंस। तो इस तरह से सिंपल सेंटेंस जब एक बड़े जुमले में शामिल होता है तो वो क्या कहलाया जाता है? इंडिपेंडेंट क्लॉज, और जब इसे अलग से लिख दिया जाए तो फिर ये कहलाया जाता है सिंपल सेंटेंस। चलिए अब सिंपल सेंटेंस की एक और एग्जाम्पल देखते हैं। दे गो टू स्कूल रेगुलरली, यानी वो पाबंदी के साथ स्कूल जाते हैं।
تو اس جملے میں کس کے متعلق اطلاع دی جا رہی ہے؟ دے کے متعلق، اور دے کا لفظ جو ہے یہ ایک قسم کا پروناؤن ہے جسے بہت سے لوگوں کے متعلق بات کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور اس جملے میں چونکہ اس کے متعلق اطلاع دی جا رہی ہے لہٰذا یہ اس جملے کا کیا ہے؟ یہ ہے اس جملے کا سبجیکٹ، اور جملے کا یہ جو باقی کا حصہ ہے گو ٹو اسکول ریگولرلی یعنی پابندی سے اسکول جاتے ہیں، یہ ہے اطلاع دے کے متعلق یا پھر یہ ایک خبر ہے، تو لہٰذا جملے کا یہ حصہ جو ہے یہ کیا کہلایا جائے گا؟ یہ ہے ایک پریڈیکیٹ، اور ایک پریڈیکیٹ کے اندر کیا موجود ہوتا ہے؟ ایک ورب، جیسے کہ یہاں لفظ گو جو ہے یہ ہے ایک ورب یعنی ایکشن ورڈ جس سے عمل کے متعلق پتہ چلتا ہے۔ تو اس جملے کو پڑھنے یا سننے کے بعد ایک مین آئیڈیا یا خبر ہم تک پہنچتی ہے، لہٰذا یہ ایک مکمل بات ہے، تو اسے ہم کہیں گے ایک سمپل سینٹینس۔ لیکن اب ہم نے اس سمپل سینٹینس کو ایک بڑے جملے میں شامل کر دیا ہے اور یہ بن گیا ہے دے گو ٹو اسکول ریگولرلی ایون آن رینی ڈیز، یعنی وہ پابندی کے ساتھ اسکول جاتے ہیں بارش کے دنوں میں بھی۔ تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سمپل سینٹینس جو تھا یہ اب ایک بڑے جملے میں شامل ہو گیا ہے، تو اب ہم اسے کیا کہیں گے؟ اب یہ کہلایا جائے گا، یعنی یہ جو حصہ ہے دے گو ٹو اسکول ریگولرلی یہ اب کہلایا جائے گا انڈیپینڈنٹ کلاز۔ اور اسے انڈیپینڈنٹ کلاز کیوں کہا جا رہا ہے؟ کیونکہ اگر جملے کے اس حصے کو اس جملے سے نکال کر الگ سے لکھا جائے اور اس کے آخر میں فل سٹاپ لگا دیا جائے تو تب بھی یہ ایک مکمل خیال یا مکمل جملہ ہوگا۔ انڈیپینڈنٹ کا مطلب ہوتا ہے جسے سہارے کی ضرورت نہیں ہوتی، تو چونکہ یہ اپنے طور پر ایک مکمل جملہ ہے لہٰذا اسے انڈیپینڈنٹ کلاز کہا جاتا ہے جب یہ ایک بڑے جملے کا حصہ ہوتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں سمپل سینٹینس کی ایک اور ایگزامپل۔ لنڈن اینڈ پیرس آر دا موسٹ فیمس سٹیز ان یورپ، یعنی لنڈن اور پیرس یورپ کے سب سے مشہور شہر ہیں۔ تو اس جملے میں کس کے متعلق کوئی خبر دی جا رہی ہے؟ لنڈن اور پیرس کے متعلق، تو یہ دونوں مل کر بنا رہے ہیں اس جملے کا سبجیکٹ۔ تو اس طرح سے سبجیکٹ کے اندر ایک سے زیادہ ناؤن بھی موجود ہو سکتے ہیں، اور ان دو شہروں کے متعلق یا سبجیکٹ کے متعلق کیا اطلاع دی گئی ہے؟ آر دا موسٹ فیمس سٹیز ان یورپ، یعنی یہ یورپ کے سب سے مشہور شہر ہیں۔ تو جملے کا یہ حصہ جو ہے یہ کیا کہلایا جائے گا؟ یہ ہے پریڈیکیٹ۔ تو یہاں ایک سبجیکٹ اور پریڈیکیٹ مل کر ایک مین آئیڈیا پیش کر رہے ہیں، یعنی ایک اہم یا مرکزی خیال، اور یہی مین آئیڈیا جو ہوتا ہے یعنی سمجھ میں آ جانے والی ایک پوری بات، یہ دراصل ہوتا ہے ایک سمپل سینٹینس۔ تو اب ہم ان تمام ایگزامپلس کو اچھی طرح سے سمجھنے کے بعد آسانی سے سمجھ سکتے ہیں کہ ایک سمپل سینٹینس کیا ہوتا ہے۔ A simple sentence has one main idea with a subject and a predicate. It is an independent clause. یعنی ایک سمپل سینٹینس جو ہوتا ہے اس کے اندر ایک مین آئیڈیا یا مرکزی خیال ہوتا ہے، یعنی یہ ایک مکمل اور پوری بات ہوتی ہے جس میں صرف ایک خبر دی گئی ہوتی ہے، اور اس کے اندر ایک سبجیکٹ موجود ہوتا ہے یعنی جس کے متعلق خبر یا اطلاع دی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ اس کے اندر ایک پریڈیکیٹ بھی موجود ہوتا ہے یعنی وہ خبر یا اطلاع جو سبجیکٹ کے متعلق دی جاتی ہے۔ اور سمپل سینٹینس انڈیپینڈنٹ کلاز بھی کہلایا جا سکتا ہے جب یہ ایک بڑے جملے کے اندر شامل ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے انڈیپینڈنٹ کلاز کو اگر بڑے جملے سے الگ کر کے لکھ دیا جائے تو یہ کہلایا جائے گا سمپل سینٹینس۔ تو یہ تھی سمپل سینٹینس کی پہچان۔ اسے اچھی طرح سے سیکھنے کے لیے آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجئے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش جاری رکھیے۔ اس کے علاوہ آپ اخبار اور مختلف کتابوں سے سمپل سینٹینسز کو تلاش کر کے لکھنے کی کوشش بھی کیجئے۔